आपने भी ज़िंदगी में लाज़मी तौर पर कभी न कभी खुद ही से ये सवाल ज़रूर किया होगा या इस बारे में सोचा होगा कि क्यों कुछ आपके जैसे ही लोग आपसे बहुत ज़्यादा आगे निकल गए हैं ज़िंदगी में और आप पीछे रह गए हैं। उनके पास भी वही 24 घंटे होते हैं, वो भी थकते हैं, उनकी ज़िंदगी में मुश्किलात आती हैं, मगर फिर भी वो आपसे ज़्यादा फ़ोकस्ड, आपसे ज़्यादा प्रोडक्टिव और आपसे ज़्यादा अपनी ज़िंदगी में कामयाब होते हैं। फ़र्क कहाँ पर आता है? फ़र्क उनके दिन के आगाज़ में आता है और यही वो जगह है जहाँ पर आज की किताब दी 5 AM क्लब हमारी मदद करती है। ये किताब हमें सिर्फ सुबह जल्दी उठने का नहीं सिखाती और नहीं कहती, बल्कि ये हमें एक ऐसा सिस्टम देती है जिससे आप अपना आज का दिन जो है वो जी सकते हैं। और आथर जो कि रॉबिन शर्मा है इस किताब के, उन्होंने ये किताब लिखी है और वो कहती हैं कि अगर आप अपना आज का दिन जीत लेते हैं तो आप अपना कामयाब फ्यूचर भी जीत ही जाते हैं। रॉबिन शर्मा जो कि इस किताब के आथर हैं, वो एक लीडरशिप एक्सपर्ट हैं और उन्होंने इस किताब में हमें एक कहानी के ज़रिए फोकस के बारे में, डिसिप्लिन के बारे में और मॉर्निंग रूटीन की ताकत के बारे में सिखाया है। इस किताब का बुनियादी जो ख्याल है वो बेहद आम है लेकिन बेहद अहम भी है। आथर कहते हैं कि अगर आप अपना सुबह जीत लेते हैं तो आप अपना वो दिन जीत लेते हैं, और अगर आप अपना वो दिन जीत लेते हैं तो यकीनन आप अपना वो साल भी जी सकते हैं और इसी तरह आप अपनी ज़िंदगी में कामयाब हो सकते हैं। इस किताब में सबसे पहले नंबर पे आथर हमें ये बात बताते हैं कि आपको 5 AM उठना है, आपको सुबह 5 बजे उठना है। लेकिन आथर कहते हैं कि ये बात सिर्फ ये नहीं है कि आपको जल्दी उठना है, बात ये है कि ये जो आपकी सुबह जल्दी उठने के आवर्स हैं, ये आपके गोल्डन आवर्स हैं। आपने सिर्फ सुबह जल्दी उठना ही नहीं है, आपको ये सीखना है कि आपको अपने ये गोल्डन आवर को, जो कि दिन का पहला 1 घंटा है, उसको इस्तेमाल कैसे करना है। यहाँ पर ही आथर हमें इस किताब के अंदर एक बहुत ही ज़्यादा फेमस रूल देते हैं। वो रूल है 20-20-20, यानी सुबह के पहले 60 मिनट। आथर इस किताब में उन 60 मिनट को 3 हिस्सों में तकसीम करते हैं, पहले 20 मिनट, 2 से 20 मिनट और 30 से 20 मिनट। आथर कहते हैं पहले 20 मिनट में आपको मूव करना है, मूवमेंट करना है, यानी आप एक्सरसाइज कर सकती हैं, आप नमाज पढ़ सकती हैं, उसके बाद तस्बीह कर सकती हैं या वॉक कर सकती हैं। कुछ भी ऐसी चीज़ जिससे आप अपनी बॉडी को हिलाएंगी। जब आप अपनी बॉडी को हिलाएंगी तो आपका माइंड जो है वो भी एक्टिव हो जाएगा और आपकी जो दिन का आगाज़ है वो नेगेटिव नहीं पॉजिटिव एनर्जी से होगा, क्योंकि जब आपका माइंड एक्टिव होगा, आप वॉक करेंगे तो वॉक करने से स्ट्रेस के हार्मोन जो है वो वॉक और एक्सरसाइज करने से कम होते हैं और आपकी जो एनर्जी है उसका लेवल अप होता है पॉजिटिव एनर्जी का। उसके बाद अगले 20 मिनट में आथर कहते हैं आपको क्या करना है, आपको रिफ्लेक्ट करना है, यानी आपको अपने उस दिन के बारे में प्लानिंग करनी है, जर्नलिंग करनी है कि आप उस दिन करेंगे क्या। लेकिन यहाँ पर भी बहुत से लोग गलती करते हैं। वो लोग जो ओवर थिंकिंग का शिकार हैं, वो सिर्फ अपने जहन में प्लान करने लग जाते हैं या जहन में सोचने लग जाते हैं कि उनको इन 20 मिनट में क्या करना है अपने दिन में, और यहाँ पे ही वो सुबह ही सुबह नेगेटिव एनर्जी यानी ओवर थिंकिंग में चले जाते हैं। जहन को कभी भी क्लैरिटी सोचने से नहीं मिलती, सोचने से सिर्फ ख्यालात का हजूम आता है और आप ओवर थिंकिंग में चले जाते हैं। जहन को क्लैरिटी सिर्फ और सिर्फ लिखने से मिलती है। इसलिए आथर कहती हैं कि आप एक डायरी लें, एक पेन लें और रोज़ाना उसके ऊपर 20 मिनट में, दूसरे 20 मिनट में ये लिखें कि आपको आज क्या करना है। अगर यहाँ पे कुछ लोग कंफ्यूज हैं तो वो सादा 3 प्रोफेशनल काम लिख सकते हैं जो उनको पैसा कमा के देंगे। वो 3 इम्पोर्टेंट काम लिखेंगे कि आज आपको क्या करने हैं, और 3 सिंपल पर्सनल काम लिख सकती हैं अपनी फैमिली और फ्रेंड्स से रिलेटेड कि उनको आज क्या करना है। वो 3 काम अगर आप कर लेते हैं डेली तो ऑटोमेटिकली आप डेली इम्प्रूव करना और बाकी लोगों से आगे निकलना शुरू कर देते हैं। आखिरी 20 मिनट में आथर कहते हैं आपको क्या करना है, आपको ग्रो करना है, यानी आप कोई किताब पढ़ सकती हैं, कोई स्किल डेवलप कर सकती हैं और स्किल के अंदर ही जो मेंटली इम्प्रूवमेंट है वो भी आती है। आप योगा कर सकती हैं या खामोशी में अपने साथ वक्त गुजार सकती हैं, जिससे आपका फोकस लेवल इंक्रीज होगा, आपके माइंड की क्लैरिटी पावर इंक्रीज होगी और आपको ये पता चलेगा कि आपको प्रोडक्टिव कैसे ज़्यादा होना है। क्योंकि बात यहाँ पे
یہی ہے کہ سب کے پاس اس دنیا میں 24 گھنٹے ہیں، لیکن آخر کیوں ٹاپ 3% یا ٹاپ 10% لوگ آپ سے انہی 24 گھنٹوں کو استعمال کر کے بہت زیادہ آگے ہیں؟ کیوں؟ کیونکہ ان کے پاس 24 گھنٹے تو وہی ہیں، لیکن وہ آپ سے فوکس زیادہ ہیں، پروڈکٹیو زیادہ ہیں، اور ان کو یہ پتا ہے کہ انہوں نے اپنا وقت کہاں اور کیسے استعمال کرنا ہے۔ تو آتھر کہتی ہیں کہ آخری 20 منٹ میں آپ بھی اپنے مائنڈ کو ٹرین کر سکتے ہیں کہ آپ کو اپنا وقت کہاں پہ یوز کرنا ہے۔ اس کے علاوہ اینڈ پہ آتھر اس بک کے اندر ہمیں ایک بہت ہی اہم اصول بتاتے ہیں، کنسسٹنسی اوور انٹینسٹی، کیونکہ ہم میں سے بہت سے لوگ صبح جلدی اٹھنے کے بعد بھی ایک غلطی کرتے ہیں، اور وہ غلطی یہ کرتے ہیں کہ ان کو پرفیکٹ ٹائم چاہیے یا پرفیکٹ انویسٹمنٹ چاہیے اپنے کسی بھی پلان کو شروع کرنے کے لیے، یا پھر ان کو بہت زیادہ کام کرنا ہے یا ایکسرسائز کرنی ہے، ایک دن ہی 1 گھنٹہ کر لینی ہے اور اگلے 4 دن نہیں کرنی، یعنی وہ انٹینسٹی کو، پرفیکٹ پلان کو اور زیادہ چیزوں کو پریفر کرتے ہیں۔ لیکن آتھر کہتے ہیں اگر آپ زندگی میں جیتنا چاہتے ہیں اور کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو آپ کو انٹینسٹی نہیں چاہیے، آپ کو کنسسٹنسی یعنی مشکل مزاجی چاہیے۔ تھوڑا تھوڑا ہی کرو، 1% ہی امپروو ہو، لیکن ہر روز ہو، تو یہی چیز 1 سال میں آپ کی زندگی مکمل طور پر بدل سکتی ہے۔ اگر آپ بھی اپنی زندگی کو 365 دنوں میں مکمل طور پر بدلنے کا عزم رکھتے ہیں تو کمنٹ سیکشن میں لکھیں 365۔ اس کے بعد اگلے کنسیپٹ میں آتھر ہمیں ایک اور بہت ہی اہم رول بتاتے ہیں، وہ ہے آئیڈینٹی شفٹ، آپ کی سوچ کو بدلنے کا طریقہ۔ آتھر کہتے ہیں ہم میں سے بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ میں کل بہتر ہو جاؤں گا، میں کل سے جم جانا شروع کروں گا، میں پرسوں سے نماز پڑھنا شروع کروں گا یا واک کرنا شروع کروں گا۔ تو آتھر کہتے ہیں کہ یہاں پہ ہی ہم غلطی کرتے ہیں۔ ہمارا مائنڈ جس چیز پہ بلیو کرتا ہے وہ ہمیں وہی کرنے کی اجازت دیتا ہے، اور ہم اسی کام کو کرنا ایزی سمجھنے لگ جاتے ہیں۔ تو آئیڈینٹی شفٹ آپ کو خود سے یہ نہیں کہنا کہ آپ کل سے واک شروع کریں گے یا کل سے آپ بہتر ہو جائیں گے۔ آپ کو خود کو ہر روز یہ کہنا ہے کہ میں ایک ڈسپلنڈ اور کامیاب انسان ہوں۔ آپ نے ہر روزانہ خود سے یہ کہنا ہے، تو آپ آہستہ آہستہ دیکھنا آپ کا سوچنے کا طریقہ اور آپ کا کام کرنے کا طریقہ اور آپ کا کانفیڈنس جو ہے وہ الگ ہی لیول پہ جانا شروع ہو جائے گا۔ اور یہ بالکل بات سچ ہے، کیونکہ اس کو میں نے پریکٹیکلی اپنی لائف میں اپلائی کر کے اس کے ریزلٹ چیک کیے ہوئے ہیں۔ آپ کو بھی 21 ڈیز کا چیلنج ہے، آپ بھی اس ایک جملے کو روز خود سے بولیے، اور اگر آپ کو 21 ڈیز میں اس کا رزلٹ نظر نہ آئے تو آپ کمنٹ سیشن میں آ کے کمنٹ کر کے کویشچن اریز کر سکتے ہیں۔ اب ذرا ان تمام پوائنٹس کو آپ اپنی زندگی کے ساتھ جوڑ کے دیکھیں، کیا آپ اپنی صبح کیسے شروع کرتے ہیں؟ خود سے یہ سوال پوچھ کے دیکھیں، کیا آپ بھی اٹھتے ہی سب سے پہلے فون چیک کرتے ہیں؟ کیا آپ کے پاس کوئی کلیئر مارننگ روٹین ہے؟ اگر نہیں تو یہی وہ جگہ ہے جہاں پر آپ کو تبدیلی لے کے آنی ہے ایک کامیاب اور بہتر انسان بننے کے لیے، اور یہی وہ جگہ ہے جہاں پر آج کی کتاب دی 5 AM کلب آپ کی مدد کرتی ہے۔ آپ اس بک سمری کو دوبارہ سن سکتے ہیں اور اپنی زندگی میں بہتری لا سکتے ہیں۔ اگر ہم اس پوری کتاب کو سادہ الفاظ میں سمجھیں تو ہم نے سیکھا کہ ہم اپنی صبح کو اگر کنٹرول کر لیں، ون کر لیں، تو ہم اپنا سارا دن جی سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ ہمیں کنسسٹنسی، مشکل مزاجی کی ضرورت ہوتی ہے، نہ کہ پرفیکٹ چیزوں کی۔ اگر ایک دن کوئی چیز مس ہو جاتی ہے، ایک دن واک مس ہو جاتی ہے تو کوئی بات نہیں، اگلے دن سے دوبارہ شروع کر دیں۔ یہ مشکل مزاجی آپ کو باقی لوگوں سے آگے لے کے جائے گی، نہ کہ یہ کہ آپ 1 گھنٹہ ایک دن واک کر لیں اور آگے 4 دن کریں ہی نہ۔ اب اگر اس کتاب کی سمری جو ہے سننے کے بعد آپ نے یہ سیکھ لیا ہے کہ آپ کو اپنی صرف صبح بدلنے کی ضرورت ہے، اپنی زندگی کو بدلنے کی، تو پھر پرابلم یہ آتی ہے کہ ہم میں سے بہت سے لوگ صبح اٹھنے کے بعد خود کو تھکا ہوا محسوس کرتے ہیں، وہ خود کو انرجیٹک محسوس ہی نہیں کرتے، تو وہ اپنے دن کا آغاز کس طرح انرجیٹک کریں۔ تو اگلی ویڈیو میں ہم ایک ایسی ہی کتاب کی بات کریں گے جو آپ کو سکھائے گی کہ آپ اپنی انرجی کو کیسے امپروو کریں، تھکن کو کیسے ختم کریں، اور اپنے جسم اور دماغ کو اپنی ہائی لیول کی پرفارمنس کے اوپر کیسے لے کے جائیں۔ تو اگلی کتاب آپ کے لیے ہی ہے۔ اگلی ویڈیو میں ہم سمری کریں گے ایٹ، موو اینڈ سلیپ بک کی، اور یاد رکھیں پڑھیے نہیں، سمجھیے اور زندگی کو آسان بنائیے۔